अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं। दोस्तों, इमरान खान को लाहौर हाई कोर्ट ने 10 के करीब मुकदमात में हिफाजती जमानत देकर पंजाब हुकूमत को रोक दिया है। वो इन्हीं किसी और मुकदमे में मंगल तक गिरफ्तार न करें। इस्लामाबाद के मुकदमों में भी गिरफ्तारी से रोक दिया है। सवाल पैदा होता है कि रियासत की रिट को अदालतें सरेंडर कराने में किस सहूलतकारी का किरदार इस सहूलतकारी का किरदार क्यों अदा कर रही है? ये कौन है इसके पीछे? क्या हो रहा है? हर किसी के पास ये सवाल है, लेकिन जवाब किसी के पास भी नहीं है। लेकिन मेरा यहाँ पर सवाल बड़ा अजीब सा है। मैं अगर फर्ज किया कि ये जो इमरान खान साहब कर रहे हैं, या फिर इमरान खान साहब ने पिछले कुछ दिन जो कि ज़ुमान पार्क में किया है, अगर ये किसी आम इंसान, किसी डाकू, किसी लुटेरे, किसी चोर या किसी मफरूर ने किया होता कि उसके घर का 3 दिन तक मुहासरा किया होता और उसको गिरफ्तार करने की कोशिश करते, पुलिस गिरफ्तार न कर सकी, रेंजर गिरफ्तार न कर सकती, और उसके बदले में 50, 60, 70, 80 मुख्तलिफ सिक्योरिटी के अदारों के लोग जख्मी हुए होते, तो क्या उसके बाद अदालतें उस मफरूर को इस तरह करके रिलीफ देती कि उसको तमाम मुकदमात में अगले 10 दिन तक ना गिरफ्तार करने दिया जाता, ना उनसे तफ्तीश की जा सकती, ना उनसे पूछा जाता कि आपके लोगों ने, ये जो पुलिस है या रेंजर है या दूसरे लोग जो हैं, इनके साथ ये जो किया है, कम से कम कोई उससे सवाल, कोई जवाब, कोई उससे पूछा जाता या कोई उनसे बात की जाती। लेकिन मेरी मेरी समझ से बाहर है कि हमारी अदालतों को क्या नजर नहीं आ रहा कि जिस आदमी को बार बार रिलीफ दिया जा रहा है वो उन्हीं के हुक्म पर उनके सामने पेश नहीं हो रहा, हालांकि उनसे उसको कोई खतरा भी नहीं है। अगर इमरान खान अदालतों के सामने जाएगा तो मुझे लगता नहीं है कि जो अदालतें उसको इतनी सहूलतें दे रही हैं वो इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर कर किसी जेल में डाल देंगी। ये मेरे और आपके ख्वाब ही रहेंगे। आम पाकिस्तानी ये सिर्फ ख्वाब देख सकता है कि इमरान खान को गिरफ्तार किसी जेल में डाल देंगे। मुझे बड़े अच्छा लगता है प्रोग्रामों में ये कहना, इमरान खान को जेल में डाल दिया जाएगा, ये हो जाए, बट जो अदालतें इमरान खान के साथ ये कर रहे हैं, लगता नहीं है किसी भी जगह से या किसी भी तरह से कि इमरान खान साहब को जेलों में डाल दिया जाएगा। ये तो कम से कम आप इस बात के तो मेरे ख्याल में हमने ट्रैक रिकॉर्ड देखना है ना, तो ट्रैक रिकॉर्ड तो बिल्कुल भी नहीं है कि अदालतें इमरान खान को जेलों में डाल देंगी। लेकिन अब इमरान खान को ऐसे मुकदमात में भी रिलीफ मिला है जो मुस्तकबिल में होंगे, यानी एडवांस में जमानतें। मेरा ख्याल है इससे पहले मैंने आज तक ये चीज नहीं देखी कि कोई अभी जुर्म हुआ ही नहीं है और एडवांस में किसी अदालत ने उसकी जमानत दे दी हो कि यार अगर तू वादा काटा कर लिया तो ठीक है। एडवांस ईद मुबारक तो सुना था, बात अब एडवांस जमानत तक पहुंच गई है। अंदाजा करें कि अदालत ने कितने दिन इमरान खान को सहूलतकारी फराहम की। 18 मार्च से पहले पुलिस ने इमरान खान को गिरफ्तार करना था, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट ने ऑपरेशन रोक कर सहूलतकारी कायम रखी। इसके बरक्स इमरान खान ने गुंडों समेत पुलिस एहलकारों को मारा, तशद्दुद किया, रेंजर्स पर पेट्रोल बम फेंके। यहाँ पर बनता तो था ना कि रियासत की रिट कायम होने दी जाती, लेकिन अदालतों ने लाडले को सहूलतकारी करके फराहम करके ऑपरेशन भी रोक दिया। यूं लाडले को वक्त मिल गया। रही सही कसर इमरान खान पर दहशतगर्दी के बनने वाले कुछ नए और कुछ पुराने मुकदमात में भी जमानत मिल गई। ये बात जो है ना, ये मुझे समझ नहीं आई कि ये क्या सीन हुआ है कि यार इमरान खान ने अभी कुछ अगर फर्ज किया कि जुर्म करने का सोचा हुआ है, या फिर इमरान खान के जहन में ये है, या इमरान खान को उसके जो मशवरे देने वाले हैं वो कह चुके हैं कि फलां फलां काम करना है, तो उसमें आप ये देखें कि उसमें भी इमरान खान साहब को रिलीफ पहले से मिल गया है। या तो फिर इमरान खान ने अपने जो उनको जाहिर है अपने आप तो सारा कुछ हो नहीं रहा, उनको बता दिया कि यार ये जुर्म मैंने करने हैं, इसमें पहले से अरेंज कर दो ताकि मुझे उस वक्त कोई प्रॉब्लम ना, मेरी जमानतें पहले से अरेंज कर दो। इमरान खान ने आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश होना था। डर था कि इस्लामाबाद में इमरान खान को पुलिस किसी और केस में गिरफ्तार कर लेगी। दहशतगर्दी के वो मुकदमात जिनमें पुलिस वालों पर हमला किया गया, इनमें गिरफ्तारी हो सकती थी। इमरान खान ने पहले इंतजाम किए, अदालत से इन मुकदमात में जमानत हासिल की और फिर इस्लामाबाद की अदालत में पेश हो रहा है। यानी लाडला पूरी ग्राउंड बनाकर पेश हो रहा है। मामला इधर ही नहीं रुकता। लाडले ने तोशाखाना केस में जज को कहा कि मैं आपकी अदालत में पेश नहीं हो सकता, अदालत तब्दील करे। वो हुक्म भी मान लिया और आज समात F8 कचहरी के बजाय जुडिशनल कम्प्लेक्स में होगी। एक एक वाकया है कि एक बादशाह ने, उसको शौक हुआ कि जो भी शहर में दाखिल होगा ना,
وہ اس کو جوتے مارے جائیں گے، ہر شہر میں داخل ہونے والے بندے کو جوتے مارے جائیں گے۔ اب لوگوں نے بادشاہ سلامت کے سامنے جو سر ہے وہ جھکا دیا۔ اب لوگ جو ہے نا وہ آتے، دو دو جوتے بادشاہ کے ملازم ان کو مارتے اور وہ شہر میں داخل ہو جاتے۔ یہ سلسلہ چلتا رہا۔ ایک وقت آیا کہ لوگوں نے پروٹیسٹ کیا اور انہوں نے کہا جی بادشاہ سلامت ہم آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ اب بادشاہ کو فکر ہوگی کہ یار یہ بڑا عرصہ ہو گیا تو اب لوگ تنگ آ گئے ہیں، تو لوگ اب یہ کہیں گے کہ یہ ظلم آپ کیوں کر رہے ہیں، زیادتی کیوں کر رہے ہیں، جب ہم نے کچھ جرم نہیں کیا یا ہمارا کوئی قصور نہیں ہے تو آپ ہمیں جوتے کیوں مرواتے ہیں۔ بادشاہ نے ڈیفینیٹ، اب کچہری لگی، لوگ آئے لوگوں کی کمپلین سننے کے لیے کہ لوگ اس معاملے پر مجھ سے شکایت کریں گے۔ لیکن ہوا کیا، وہ بڑا عجیب واقعہ ہوا۔ لوگوں نے کہا بادشاہ سلامت جوتے چاہے آپ 4 کر لیں لیکن خدارا اپنے ملازموں کی تعداد بڑھا دیں، کیونکہ بڑی دیر انتظار کرنا پڑتا ہے جوتے کھانے کے لیے۔ اب یہ یہاں پر بھی جج صاحب نے کہا ہے کہ بادشاہ عمران خان سلامت صاحب بے فکر نہ رہیں، آپ نے اس عدالت میں نہیں آنا تو حکم کریں کون سی عدالت میں۔ انہوں نے کہا جی فلاں جگہ، جی آپ فلاں جگہ پہ آ جائیں۔ اور اگر عمران خان صاحب یہ کہتے کہ جناب جج صاحب میں تو نہیں آ سکتا، جو کرنا ہے کر لیں، لیکن ایک کام ہو سکتا ہے آپ زمان پارک آ جائیں، یہیں پہ آ کے اسی کو اپنے جو لوگ ہیں جو کام کرتے ہیں ساتھ، وہ سارے ریڈر شیڈر اور یہ وہ سارے ساتھ لے ہیں، یہیں پہ میرے گھر پہ آئیے، ناشتہ واشتہ کریں گے اور عدالت لگائیے گا اور پھر میں جو آپ کو فیصلہ لکھ کو دوں گا وہ آپ دنیا کو دکھا دیے گا۔ تو یہ بھی ممکن تھا، مطلب کہ عمران خان کے حکم پر عدالت ہی چینج کر دی گئی ہے۔ ماضی میں اس سے بڑا لاڈلا آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا۔ ایک انسان ملکی اداروں پر حملہ آور ہو رہا ہے، نوجوان نسل کو خراب کر رہا ہے، معیشت کو تباہ کر گیا، رہی صحیح کسر جتھوں کے ذریعے پوری کر رہا ہے اور ہم یہاں آ کے اس کے اشاروں پر ناچ رہے ہیں۔ خیر آج کا دن اسلام آباد میں بہت اہم ہونے والا ہے کیونکہ اسلام آباد پولیس نے عمران خان کی آمد سے پہلے دفعہ 144 نافذ کر دی ہے۔ ظاہر ہے حساس شہر ہے اسلام آباد، ایسے تو نہیں ہو سکتا نا کہ مطلب کہ عمران خان صاحب اپنے جتھوں کے ساتھ آئیں اور وہ اسلام آباد کو جو وہاں پر سما پید کرے گا، پوری دنیا کے نیوز، پوری دنیا کا میڈیا، انٹرنیشنل میڈیا، انگلش، عربی، دنیا کے ہر قسم کی جو اس وقت جو نگاہیں ہیں وہ پاکستان پر ہیں کیونکہ صابق وزیر اعظم ہے، وہ تمام جرائم کے باوجود اپنی گرفتاری نہیں دینا چاہتا۔ انٹرنیشنل میڈیا سمجھا رہا ہے کہ جناب آپ کون سے قانون کی عمل پاسداری کر رہے ہیں، آپ کے وارنٹ ہیں اور آپ پیش نہیں ہو رہے، آپ گرفتاری نہیں دے رہے، اور عمران خان صاحب اس کا بھی جواب دیتے ہیں کیونکہ یہ جرم ہی میں نے نہیں کیا، یہ ہے ہی غلط، اس لیے میں اس کو کیوں دوں۔ پرائیویٹ کمپنیوں، سیکورٹی گارڈ یا کسی شخص کے اسلحے لے کر چلنے پر پابندی لگا دی ہے۔ پولیس نے اعلان کیا ہے گاڑی چلاتے وقت اپنی گاڑی کا ملکیتی ثبوت ساتھ رکھیں، شہری شناختی دستاویزات جو ہیں، شناختی کارڈ وہ اپنے ہمراہ رکھیں اور چیکنگ کے دوران پولیس کے ساتھ تعاون کریں۔ یہ تمام انتظامات اس لیے کیے جا رہے ہیں کیونکہ عمران خان اسلام آباد جتھوں کے ساتھ داخل ہو رہا ہے۔ ان کا پلان ہے کہ موٹر وے کے ذریعے جتھے لے کر عدالت جائیں اور گرفتاری سے بچایا جا سکے، یا پھر اسلام آباد کے جج پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی ہے۔ ایک اور سب سے بڑی وجہ، چونکہ زمان پارک میں دہشت گردوں کی موجودگی کا انکشاف ہوا ہے، اس لیے اسلام آباد حساس شہر ہے، کہیں عمران خان کے جتھوں میں دہشت گرد عناصر داخل نہ ہو جائیں، اور یہ تمام انتظامات دیکھ کر لگتا ہے کہ عمران خان کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے کیونکہ کیس تو پھر موقع پر نئے بن جاتے ہیں۔ ایک اور خبر بھی دے رہا ہوں آپ کو، پولیس کو عدالت نے عمران خان سے تفتیش کی اجازت دے رکھی ہے اور یہ تفتیش ظلے شاہ کے قتل کیس میں زمان پارک میں دہشت گردوں کی موجودگی سے حوالے سے کی جائے گی کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے جو عمران خان کے ساتھ سینے پہ لگ کے بیٹھے ہوئے ہیں اور جو عمران خان صاحب کی حفاظت کر رہے ہیں اور جن کو عمران خان صاحب نے پالا یا جن کو عمران خان صاحب کی بڑی فیور ہے یا جو عمران خان کے ساتھ 24 آور سائے کی طرح گھوم رہے ہیں، کیا ان کا ہاتھ تو نہیں ہے کہ انہوں نے ظلے شاہ کو مارا ہو؟ کیونکہ ظلے شاہ کو مارنے کے بعد یا اس کے ایکسیڈنٹ ہونے کے بعد، یا یہ سب سے پہلی جو خبریں ہیں وہ پی ٹی آئی کے اندر ہی گھوم رہی تھی، گاڑی بھی پی ٹی آئی کی جس سے وہ ٹکر لگی ہے، سو کال یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ گاڑی پی ٹی آئی کے کسی ممبر کی ہے، سب سے پہلی کال بھی پی ٹی آئی کی ایک سابق منسٹر جو ہیلتھ ہیں ان کو آتی ہے، وہ پھر عمران خان صاحب پلان، پھر اس کے باپ کو لے کے جانا، تو اس پہ بھی تفتیش کی جائے گی کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ یہ سارا کچھ کارستانی ایسے لوگوں کی ہے جو عمران خان صاحب کے پاس بنے گالا میں جو زمان پارک میں بیٹھے ہیں۔ زمان پارک میں کچھ ایسے لوگوں کی بھی موجودگی کی اطلاع ہے، بلکہ وہ ٹی وی پہ میڈیا پر ان کا بڑا چرچا ہے اس وقت کہ وہ کسی دور میں دہشت گردوں تنظیموں کی جو پاکستان میں امن و امان کو نقصان پہنچا رہے تھے ان کے سپوک پرسن رہے ہیں یا ان کے ساتھ تھے، ان کے نائب تھے، وائس تھے، ہیڈ تھے، whatever جو بھی ہے، وہ لوگ بھی زمان پارک میں ہیں۔ اور اگر ایسے لوگ زمان پارک میں ہیں تو پھر میرے خیال میں حکومت کی ناکامی شاید کم گنی جائے گی، لیکن سیکیورٹی کے اداروں کی جو ذمہ داری وہ زیادہ گنی جائے گی، کیونکہ اس ملک کی حفاظت کرنا حکومت کا کام
तो है ही, लेकिन हुकूमत ये काम सिक्योरिटी के अदारों के करेगी, उन एजेंसियों के से करेंगी जो इस मुल्क के करोड़ों अरबों रुपए पे पल रही हैं। और अगर उनको उन दहशतगर्दों को कि वो जो किसी दहशतगर्द तंजीम के साथ काम करते रहे हैं, बाकायदा उसका हिस्सा है, अब अगर वो इमरान खान की गोद में बैठे हैं, इमरान खान के घर पे बैठे हैं, तो मेरे ख्याल में ये नाकामी है बहुत बड़ी उन एजेंसियों की, जिनका ये काम था कि ये उन लोगों की नकलो हरकत पर नजर रखें। और अगर इमरान खान के घर पर लोग जमा हो रहे थे या उनके घर पे लोग आ रहे थे, तो वो कौन आ रहे थे, उनको रोकना किसका काम था? क्योंकि ये आम लाहौरी नहीं है, ये फैसलाबादी नहीं है, ये शेखपुरा के गुजरांवाले के लोग नहीं है जो इमरान खान के घर पर है। वो सवात से लेकर और जो फिर हम नाम लेते हुए हचकिचाते हैं कि उस सूबे का नाम लेंगे तो हम पे कोई इल्जाम ना आ जाए, ये वहां से लोग आ रहे हैं। और ये लोग वहां से जब आ रहे हैं और उनकी जो माजी की जो उनकी हकीकतें हैं वो सब हुकूमत को पता है, एजेंसियों को पता है, तो उनको रोका क्यों नहीं गया? बहरहाल आज का दिन बड़ा अहम है। अल्लाह ताला की ज़ात आज का दिन पाकिस्तान के लिए किसी भी मसले मसाइल का बायस ना बने। इमरान खान को अल्लाह ताला की ज़ात अकल दे और वो कानून पर अमल करने वाले इंसान बनकर दिखाएं। शायद कुछ लोगों के दिलों में फिर भी इमरान खान की कोई इज्जत बन जाए, वैसे चांस बिल्कुल भी नहीं है। अपना ख्याल रखें, इजाजत दें, इंशाल्लाह अगले वीडियो में मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।